अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टी विद सज्जाद खोखर और मैं हूं सज्जाद खोखर। आज टी विद सज्जाद खोखर में हमारे साथ जो मेहमान शख्सियात हैं वो वैसे तो किसी तारुफ की मोहताज नहीं। जैसे ही मैं उनके नाम लूँगा या हमारा कैमरा उन पर जाएगा तो आप खुद ही पहचान जाएंगे, लेकिन तारुफ कराना भी ज़रूरी है। ज़ाहिर है हमने चाय पर उन्हें दावत दी है तो चाय के साथ साथ हमने गपशप भी करनी है। और आज हमने जो गपशप करनी है वो आज करंट अफेयर पे बात नहीं करनी। आज कुछ हम अपने कल्चर पे बात करेंगे, कुछ हम अपने म्यूज़िक पे बात करेंगे, इस वसेब की बात करेंगे, इस वसेब की रीत रिवायात की बात करेंगे और बात होगी वो जो आप सुनना चाहते हैं और गुफ्तगू होगी वो जो आप देखना चाहते हैं। तो आज टीवी सज्जाद खोखर में हमारे जो पहले मेहमान हैं वो हैं आसिफ खान खेतरान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। नाजरीन, आपको बताते चलो, मैं आसिफ भाई से बात करने से पहले, आसिफ खान खेतरान इस वक्त रेडियो पाकिस्तान मुल्तान के स्टेशन डायरेक्टर हैं। रेडियो पाकिस्तान के मुख्तलिफ स्टेशन जो पाकिस्तान भर में हैं वहाँ ड्यूटी इंजाम देते रहे हैं। ख़ास तौर पर म्यूज़िक के हवाले से बड़ा वसी मैं कहता हूँ कि तजर्बा रखते हैं, महारत रखते हैं। वो इसलिए भी महारत का लफ्ज़ मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ कि म्यूज़िक प्रोड्यूस इन्होंने किया है, उस वक्त प्रोड्यूस किया है जब कोई प्राइवेट चैनल्स या प्राइवेट स्टूडियोज़ इतने ज़्यादा नहीं होते थे, बल्कि एक ही नाम होता था और सबसे ऊपर जो लिस्ट में नाम होता था वो होता था रेडियो पाकिस्तान। रेडियो पाकिस्तान में आज भी जो म्यूज़िक की लाइब्रेरी है, जो म्यूज़िक का असासा है, वो ऐसे ही प्रोड्यूसरों की मरहून मिन्नत है। इन जैसे आसिफ खान खेतरान जैसे सीनियर प्रोड्यूसर ब्रॉडकास्टर जो है जिन्होंने म्यूज़िक इकट्ठा किया, वो आज भी रेडियो पाकिस्तान में जब प्ले होता है, रेडियो पाकिस्तान से चलता है तो सुनने वाले पहचानते हैं कि ये प्रोडक्शन रेडियो पाकिस्तान ही कर सकता है। मैं आसिफ खान खेतरान साहब की तरफ आने से पहले अगले मेहमान की तरफ जाना चाहता हूं और अगले मेहमान भी ऐसे ही हैं और मैं चाहूँगा ये कि मैं उनका पहले नाम ना लूँ, उनसे एक दोहा सुने और फिर हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। जनाब, आपने फरमाया था कि मैं आपका हाल अहवाल पूछूंगा, तो वही हाल अहवाल मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। जी, आप हैं इजाज़ राही, हमारे इस वसेब के मारूफ और नामवर सिंगर, और पूरा वसेब ही नहीं पूरा पाकिस्तान और दुनिया भर में भी आप जाते रहते हैं। इजाज़ राही साहब। क्या हाल दसां सिजाद अपना, मैं अजकल ढेर ज़हीरा, हुण दुखां नाल गुज़ारे हिन में कुराल दिते तकदीरा, थिया हाल कोलू बेहाल हमें, तन कपड़े लीर कतीरा, मस्कीन ये कासा खाली है, वदरुल वांगू फकीरा। वाह जी वाह, इजाज़ राही साहब हैं और इजाज़ राही साहब खूबसूरत आवाज़ रखते हैं। आसिफ खान खेतरान साहब क्या हाल है? बहुत शुक्र है उसकी ज़ात का। चाय कड़क पीते हैं, हल्की पत्ती वाली पीते हैं या मीठा ठोक के, दूध रोक के? नहीं पत्ती ज़्यादा और चीनी बहुत कम। चीनी कम वाली चाय पीते हैं। शुगर वगर शिकायत तो नहीं है? नहीं, शिकायत नहीं है, लेकिन ये है कि चूँकि इनहेरिटेंस में है, वालिद वालदा भी थे। वैसे भी हम सराइकी है, हम इतना मीठा बोलते हैं कि हमें शुगर की ज़रूरत ही नहीं रहती। आसिफ भाई, मैं म्यूज़िक की बात कर रहा था। पाकिस्तान में म्यूज़िक इस वक्त कहाँ खड़ा हुआ है और पाकिस्तान का म्यूज़िक जो है वो आगे क्यों नहीं बढ़ रहा या बढ़ रहा है आपके ख्याल में? सजाद, मैं गुजारिश करूँ कि अफसोस अब ये हो रहा है कि मौसीकी जो थी या है या जिसको हम जानते हैं वो सुनने वाली बात थी, लेकिन अब मौसीकी देखने वाली बात हो गई है। सबसे बड़ा जो जुल्म हुआ है मौसीकी के साथ कि आप उसे सुनते थे और हम कहते थे कि यार ये शख्स बड़ा कन रस है, इसको बड़ी पहचान है मौसीकी की, कि ये सुनता है तो इसको अंदाज़ा हो जाता है अगर ये खुद गाने वाला नहीं भी है। और गाने वाले भी अपना सारे का सारा जोर अपने गले पे लगाते थे, वो गाना गाते थे, वो जो भी गाने की शक्ल हो, वो गज़ल है, ठुमरी है, क्लासिकल नीम क्लासिकल। अब थोड़ा सा फ़र्क ये पड़ा है, मैं टिकटॉकर को भी नहीं उसमें शामिल करूँगा, बाकी जो मेरे साथी नौजवान गाने वाले हैं वो अब गाना
گاتے کم ہیں دکھاتے زیادہ ہیں وہ. اور جو میرا خیال ہے موسیقی کو تھوڑا بہت زوال آیا ہے اس کی وجہ بھی یہی ہے. کچھ گھرانے ہیں, کچھ لوگ ہیں جنہوں نے ابھی تک اپنی ان روایات کو قائم رکھا ہوا ہے اور جس کی وجہ سے شاید موسیقی چل رہی ہے. لیکن بہت سارے لوگ اور خاص طور پہ ہمارے نوجوان نسل سمجھتے ہیں کہ گانا دیکھنے کی چیز رہ گئی ہے, سننے کی چیز نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود گانا ہو رہا ہے, موسیقی ہو رہی ہے اور بہت سارے لوگ اچھا بھی. زبردست. اجاز رائی صاحب, گانا ہو رہا ہے یا گانا سٹاپ ہو گیا ہے یا پروڈکشن رکی ہوئی ہے, کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ گانا جو ہمارا سرائکی کلچر ہے یہ اس وقت پورے پاکستان کیا پوری دنیا میں چھایا ہوا ہے. سرائکی آپ جہاں جائیں سرائکی گانے وہاں سنے جا رہے ہیں, دیکھے بھی جا رہے ہیں. اور جہاں تک خان صاحب نے فرمایا کہ گانا دیکھا جاتا ہے, بالکل ابھی اس میں کسی فنکار کا قصور نہیں ہے. اس میں جتنا ایڈوانس میڈیا ہے, آپ کو پتہ ہے جس تیزی کے ساتھ یہ میڈیا آگے بڑھ رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ پھر وہ فنکار کو وہ پرفارمنس کرنی چاہیے. رائی صاحب, آپ فوج میں ملازم تھے, پاک فوج میں تھے, فوج سے میں بھی گاتے تھے, تو پہلا گانا جب گایا وہ کون سا تھا اور کہاں گایا پہلا گانا؟ پہلا گانا میں تو 12-13 سال کی عمر سے میں نے شروع کیا گانا. اور آرمی میں میرے آفیسر اچھے تھے اور انہوں نے مجھے ایک ریکریشن روم دیا ہوا تھا اور مجھ سے گانا سنا کرتے تھے. اور جب کبھی کوئی پریکٹس پہ ہم جاتے تو مورچے کھودنے کی باری آتی تو مجھے کہتے ہاں اجاز رہی شروع ہو جا. میں وہ ایک بخال ہوتی ہے جس میں پانی بھرا ہوا ہوتا ہے, فوجی جوان پیتے ہیں, وہ بخال بجا کے میں وہ گانا گاتا تھا. جو ہم نے مورچہ 5 گھنٹے میں کھودنا ہوتا تھا وہ 2 گھنٹے میں تیار ہوتا تھا. واہ, یہ ہے میوزک کی مستی تو ہے نا. یہ میرے آفیسر تھے اچھے تھے جنہوں نے میرے ساتھ بڑا کوآپریٹ کیا اور مجھے ہارمونیم لے کے دیا. اور میں مختلف پورے آرمی میں شو بھی کرتا رہوں, مختلف ریزنگ ڈے. پروفیشنل گائکی میں کس طرح ہے؟ پھر ایک دفعہ میرے ایک آفیسر کے سامنے ایک دربار لگا ہوا تھا, دربار ہر مہینے لگتا ہے, تو میں نے ایک آفیسر کے سامنے میں کھڑا ہو گیا اور سلوٹ مار کے میں نے کہا کہ سر میں آرمی کے لیے بہت گا چکا ہوں, اب میں پاکستان کے لیے گانا چاہتا ہوں. تو وہ آفیسر نے میرے جو کمانڈر تھا اس کو بلایا کہ اجاز رہی کا جو کٹ جمع کرو اور اسے پاکستان کے لیے ہم وقف کرتے ہیں, یہ پاکستان کے لیے گئے. وہ بس اسی دن میرا کام ہو گیا. ریڈیو پاکستان نے فیل کر دیا تھا, پاس کر دیا تھا ریڈیو پاکستان. میرا آڈیو کیسٹ آیا تو مجھے, کیونکہ عطا اللہ صاحب کو تو ریڈیو پاکستان ملتان آج تک جو ہے وہ کہتے ہیں جی ملتان نے فیل کرتا رہا, اور آخر جا کے شاید بہاولپور سے آصف بھائی, بہاولپور سے ان کا پہلی آڈیشن دفعہ وہ ہوا تھے, یہاں سے ان کو نہیں پاس کیا گیا تھا, پھر بہاولپور سے پاس ہوئے. لیکن اس کے باوجود اللہ انہیں بہت دیر تک سلامت رکھے. اب تک وہ ملتان سے ہی ان کی جو پہچان ہے گلوکار کے طور پہ ملتان سے ہی گاتے ہیں. ملتان بیس اسٹیشن, یہاں سے ان کے آئٹم زیادہ جو ریکارڈ ہوئے وہ ملتان سے ہوئے. آصف بھائی, ملتان سے جن گلوکاروں کو ریڈیو پاکستان نے متعارف کرایا, کچھ نام کچھ دوستوں کے. پہلا نام تو آپ اس طرف آ رہے تھے, میرا یہ بہت خوبصورت آرٹسٹ ہے, ٹھیک ہے, اس نے ایک مخصوص حلقے میں تو اپنی پرفارمنس دی اور ماشاءاللہ بہت اچھی پرفارمنس دی. اور جس طرح یہ بتا رہے تھے کہ اس کام میں بھی بہت تیزی آ جاتی تھی جب یہ اپنی پرفارمنس دیتے تھے. تو میں کہنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ اجاز راہی تو آج ہمارے ساتھ ایک بیٹھے ہیں مثال کے طور پہ, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری آوازیں ہیں جنہیں ریڈیو پاکستان ملتان نے خاص طور پہ انٹروڈیوس کروایا ہے. میں بہت ادب کے ساتھ کہوں گا کہ دنیا شاید پٹھان خان کو نہ جانتی اگر ریڈیو پاکستان ملتان نہ ہوتا. اتنی بڑی آواز اور جو پوری دنیا میں جس کو آج تک سنا جا رہا ہے, مطلب ان کو کوئی محدود کرنا نہیں, لیکن یہ ہے کہ اس وقت ذرائع اتنے بھی نہیں تھے کہ آدمی لاہور تک, لاہور آج بھی ہمارا فنکار بہت کم جا سکتا ہے. اب تھوڑے سے معاملات تبدیل ہو گئے ہیں, اب مختلف کیسٹ کمپنی مختلف جگہوں پہ کھل گئی ہیں کہ البم آ گیا سارا کچھ. اس وقت آپ کے پاس صرف 2 ہی طریقے تھے. یا میں آپ سے بات ضرور کروں گا کہ کیسٹ کمپنیوں سے لے کر آج ایک چھوٹے سے موبائل کے اندر آڈیو سیف ہونا, اس پہ بات کروں گا. راہی صاحب, ریڈیو پاکستان میں جو گانا آپ کا ہٹ ہوا, بالکل میں عرض کر رہا تھا کہ سب سے پہلے میرا کیسٹ آیا
शौकिया प्रोग्राम पहले मैं किया करता था। उस वक्त मुझे याद है कि एक कंपेयरिंग लड़की थी, अभी मेरा नाम ज़हन में नाम नहीं आ रहा। बहरहाल एक गाना मेरा हिट हुआ कैसेट में, तो मुझे खुशी मलिक साहब ने कहा कि यार आपका गाना सुन रहे हैं, कहीं बज रहा है, तो मलिक अजीज़ रहमान साहब आपसे मिलना चाहते हैं। तो मलिक अजीज़ रहमान साहब उस वक्त प्रोग्राम मैनेजर थे से, और मौसीकी के बिल्कुल प्रोड्यूसर ऐसे थे। मैनेजर, प्रोग्राम मैनेजर से। वो उन्होंने मुझे बुलाया, उन्होंने कहा जी आप ये गाना जो माया माया आप रिकॉर्ड करवाएं। मैंने गाना जनाब की सरपरस्ती में, खान साहब की सरपरस्ती प्रोड्यूसर में, खान साहब थे इनकी सरपरस्ती में मैंने उस गाने ने मजीद मुझे 4 चांद लगा दिए। तो जरा हो जाए। हाँ मैं सुना देता हूँ। माया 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 तो फुले गुलाब दा, माया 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 तो फुले गुलाब दा, घर घर विच है चर्चा जनाब दा। माया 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 तो फुले गुलाब दा, एक कम चन माही बड़ाई जरूरी है, अपना बनल कर हो मंजूरी वे। एक कम चन माही बड़ाई जरूरी है, अपना बनल कर हो मंजूरी वे, हो मंजूरी वे। ओ माया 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 एक कम सवाब दा, ओ माया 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 एक कम सवाब दा, घर घर विच है हाय हाय चर्चा जनाब दा, चर्चा जनाब दा। ओ माया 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 तो फुले गुलाब दा। वाह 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 वाह, बहुत अच्छे इजाज राय साहब, माशाल्लाह। आसिफ भाई आपके पास मैं आऊँगा, लेकिन इस वक्त एक ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हम आसिफ खान खितरान साहब से पूछेंगे कि लैयत से जिस सफ़र का आगाज़ किया था वो सफ़र कहाँ तक पहुँचा है। मिलते हैं इस ब्रेक के बाद, देखते रहिए टी विद सज्जाद खोकर। इमरान खान आपको हमने वोट दिए हैं, नियाज़ी साहब हमारे बारे सोचें। क्योंकि यहाँ पे डेजर्ट एरिया है, एक ही फसल होती है लोगों की साल में, और ज़रिया माश उसी पे चल। सूबे में ये मनाया जा रहा है और इसमें जो हमारे शहीद होते हैं उनको हम उनकी याद में ये मनाया साथ ही ये गुजारिश करूँगा कि जिस तरह से हमेशा जोश व जज्बे से मनाते हैं 14 अगस्त, इस दफ़ा भी मनाया जाए। कॉलेजेस हैं, हमारे जो स्कूल्स हैं, ये सब मिलकर ये कर रहे हैं, और ये जो विजन है इमरान खान साहब का सरसब्ज़ पाकिस्तान। पंजाब एमरजेंसी सर्विस और दूसरे अजला की तरह हमारे ज़िला लिया में भी ये मुहिम ज़ोर शोर से जारी है। आर्मी को और तरक्कियाँ दें, उनको दुश्मन नीस्त व नाबूद हों। कोई आला अफसर आए और इस मुल्क को आगे संभाले, कंट्रोल करे, क्योंकि आर्मी के अलावा हमें कभी भी सहूलत नहीं मिली। जान जान पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान। इतवार की शाम 7:05 पर।
जी वेलकम बैक। आप देख रहे हैं टी विद सज्जाद खोखर एंड न्यूज़ HD पर। मैं हूं सज्जाद खोखर और अब हम, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि हम ज़रा आसिफ भाई की तरफ बढ़ेंगे। आसिफ खान साहब, चौक आज़म लैया, यहाँ से एक सफ़र का आगाज़ किया आपने, और ये सफ़र कहाँ कहाँ तक गया? बाहर के मुल्कों में भी गए आप ब्रॉडकास्टिंग के सिलसिले में। ब्रॉडकास्टिंग कहाँ खड़ी है और आपका सफ़र जो है वो कहाँ पहुँचा? अच्छा, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया आपके सवाल का। जब अभी वक्फे से पहले आपने कहा ना कि वक्फे के बाद हम आसिफ खान साहब से सुनेंगे, मैं समझा अब मेरे ज़िम्मे कोई गाना लगा रहे हैं, और वो शुक्र है बच गया हूँ मैं। गाने तो बनते हैं जी, गाने बनते हैं आपके लिए। सजाद ऐसा है कि माजी की तरफ अगर झांकूँ तो वो कहा जाता है ना कि मैं कोई दावा नहीं करता कि कोई बचपन से मुझ में कोई ऐसी सलाहियतें थी, लेकिन आप, ये हकीकत है कि आपका जिस तरफ रुझान होता है वो शुरू से ही आपकी आदत से, आपकी उससे कोई ना कोई अंदाज़ा होने लग जाता है। जैसे मुझे 1990 के अगर अवाइल याद आएँ तो मुझे एक बड़ा स्मार्ट सा लड़का याद आता है जो माइक्रोफोन लेके पूरे शहर में घूमता था और कहता था कि जी कोई आपको किसी किस्म की शिकायत हो तो आप रिकॉर्ड करवाएं, और उसका नाम सज्जाद खोखर था। बिल्कुल, चढ़ता फिरता माइक्रोफोन। आज वो माशाल्लाह मेरे सामने बैठे। तो मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि स्कूलों में बज़्म अदब भी होता था, फ़न फेयर भी होता था, ड्रामे भी होते थे मुख्तलिफ उसमें। तो मेरी कोई तकरीबन 2 सिस्टर 2 कज़न्स वो पढ़ती थी वहाँ स्कूल में गर्ल्स स्कूल में। ये कुछ 7वीं में मैं उस वक्त था, 6ठी या 7वीं में। तो ताज़ा हम लोग जमहूरी से आए थे। ये स्काउट्स की जमहूरी होती थी हर 4 साल बाद, और हर साल ये बरूरी में कैंप भी लगता था, तो उसमें हम जाया करते थे और बड़ा हिस्सा लेते थे। तो वो होने लगे तो मैंने बच्चों को, सिस्टर्स को एक ड्रामा कहा कि आप ये करें, और बड़ा अच्छा था ड्रामा। उन्होंने जाके अपनी मिस के सामने कहीं किया तो कहीं उनसे सही तरीके से हो नहीं पाया। तो मिस ने कहा कि आप कहाँ से लेके आए? उन्होंने कहा भाई ने। उनका भाई को ले आए। मैं गया, मैंने वहाँ उनको थोड़ा सा समझाने की कोशिश की। तो मिस कहने लगी आप छोटे से बच्चे तो हैं, क्या फ़र्क पड़ता है, आप खुद भी एक करैक्टर भी कर लें और साथ भी हो जाए। तो हमने वो करैक्टर भी किया उसमें एक, और डायरेक्शन भी दी। 7वीं में आसिफ साहब थे तो उस वक्त प्रोड्यूसर का काम किया। तो वो यूँ समझिए कि एक आपका शुरू से रुझान था शायद। उसके बाद मैट्रिक हुआ, FA BA में हालात उस वक्त अच्छे थे, बेरोजगारी का इतना ज़्यादा सिलसिला नहीं था। MA मैथ्स कॉम में किया था? मैंने पॉलिटिकल साइंस का नहीं था, इंट्रोड्यूस ही नहीं हुआ था। तो रेडियो में जॉब्स आई, हमने उसमें भी अप्लाई कर दिया, इंटरव्यू देने गए। कुछ बातें शायद उस वक्त के डायरेक्टर जनरल साहब, एक बहुत बड़ा आदमी सलीम गिलानी साहब थे, उनको शायद अच्छी लगी होंगी, उन्होंने सेलेक्ट कर लिया। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह को 34 साल हो गए हैं इस इदारे का रिस्क खाते हुए और इसमें अपनी जिम्मेदारियाँ निभाते हैं। एक अभी जो आपने सवाल के 2 हिस्से थे कि इस इदारे की तवज्जो से मैं पाकिस्तान के तकरीबन तमाम सूबे, 5वां सूबा इसलिए नहीं कहूँगा गिलगित जा नहीं सका हूँ, 4 सूबों में काम कर चुका हूँ, और इसके तवज्जो से कोई तकरीबन 2-3 ममालिक में नुमाइंदगी भी कर चुका हूँ रेडियो पाकिस्तान की तरफ से। बिल्कुल शानदार। मैं वापस आऊँगा और हम इस बात को थोड़ा सा और चलाएंगे। राय साहब, आप फरमाइएगा कि इस वक्त फ़नकार की क्या सूरत हाल है? कोरोना ने मार दिया, फंक्शन नहीं हो रहे, मैरिज हाल, लोगों की शादियों के फंक्शन उस तरह नहीं हो रहे जिस तरह लोग बुलाते हैं तो पुलिस उठा के ले जाती है फ़नकारों को। बस अब तो इतनी भी मुयस्सर नहीं मैं खाने में जितनी हम छोड़ दिया करते थे पैमाने में। बस अभी जैसे हमारे बड़े साहब ने फरमाया है कि 2 की जगह 1 रोटी खा लें, वो 1 ही खा रहे हैं। एक बड़े साहब भी हैं हमारे, उन्होंने फरमाया है, चलो उन्होंने ना कहना, इमरान खान साहब उन्होंने वो जो कहते हैं घबराना नहीं है, तो आपने घबराना नहीं है ना, आप बड़े साहब की बात क्यों नहीं मानते? जान भी हाजिर है, खान साहब घबराना नहीं है, जान भी हाजिर है। नहीं, बाकी फनकारों का बहुत बुरा हाल है। मैं वो आसिफ खान साहब से तो नहीं पूछूंगा कि महंगाई ने कितना बंदे को मार रखा है और फनकारों की क्या हाल कर रखे। आप ही बता दीजिए, बजाय इसके कि मैं इधर जाऊं और इधर से गोलमोल जवाब है। बहुत ज़्यादा महंगाई ने मारा है। देखें अभी घी का एक पैकेट जो था ना, वो 120 रुपये किलो बिकता था इससे पहले, अभी वो 350 रुपये किलो हो गया है। तो आप अंदाज़ा, घी की ये पोजीशन है, जो एक गरीब बंदा भी, ये जो 2 लाख तनख्वाह ले रहा है, वो भी 1 किलो 350 का लेता है।
اور جو 10,000 تنخواہ لے رہا ہے وہ بھی اس ملک میں پھر انصاف کدھر ہے؟ جتنی تنخواہ ہونی چاہیے اس حساب سے پھر کوئی ایسا نظام بننا چاہیے، اس حساب سے اس کو جو ملنا چاہیے. تو خان صاحب تو کہتے ہیں، عطا اللہ صاحب نے کہا تھا کہ دن بدلیں گے، دن اچھے دن آئیں گے انشاءاللہ، آئیں گے. لیکن ظاہر ہے کوئی ایک آدھ ڈوڑا ذرا خان صاحب کو ڈیڈیکیٹ کر دیں، شاید ان تک کسی طرح پہنچ جائے. چلے میں خان صاحب کی نظر ایک ڈوڑا آصف خان صاحب نہیں، عمران خان صاحب. جی میں عمران خان صاحب کی نظر کرتا ہوں. جی اساں نہیں وے اساں شوق دے پنجورے بھن چھوڑن، ہن فصلی بٹیرے نہیں رکھنے. اساں بیٹ جنگل دے واسی ہیں، ہن شہر چ ڈیرے نہیں رکھنے. جتھا پیار دے کل گستاخ اتھا پیار دے پیرے نہیں رکھنے. بھاویں شاکر رقبہ سنج رکھ سوں، بے ایمان مضر نہیں رکھنے. یہ دوڑا میں نے اس لیے کہا ہے کہ ہم بے ایمان مضر نہیں رکھیں گے، چاہے ہمارے پہ جتنا بڑا بوجھ آ جائے. لیکن عمران خان صاحب کے ساتھ تو ساری ہوئی پرانی چیزیں. چلیں ہم اس ٹاپک کی طرف نہیں جاتے، خان صاحب کی طرف میں آؤں گا. خان صاحب، غربت، مہنگائی فنکاروں کو تباہ حال کر چکی ہے. کرونا نے صحیح کسر نکال دی ہے فنکار. اور اب اگر میں آپ کے سوال کی طرف ہی آتا ہوں کہ اگر اس وقت ہم بات کریں میڈیا انڈسٹری کی، ریڈیو، ٹی وی، پرائیویٹ چینل، اور پھر اس کے اوپر سوشل میڈیا کی طرف آ جاتے ہیں، ڈیجیٹل میڈیا پہ آ جاتے ہیں، اس ساری منظرنامے میں ریڈیو پاکستان کہاں نظر آتا ہے اور پرائیویٹ میڈیا کہاں نظر آتا ہے؟ چل رہا ہے، بڑھ رہا ہے آگے، یا رک گیا ہے؟ دیکھیں سجاد، ایسا ہے کہ میں چونکہ ایک ادارے سے وابستہ ہوں، میں یہ ضرور مانتا ہوں کہ ہم پیسے کم دیتے ہیں، بہت اچھے پیسے یا اچھا معاوضہ نہیں دیتے، لیکن اتنا ضرور کہتا ہوں کہ ہم دیتے ضرور ہیں. جہاں تک میری معلومات کا تعلق ہے، پرائیویٹ میڈیا بہت کم لوگوں کو، جو پارٹیسپینٹس ہیں، ان کو بہت کم پیسے دیتا ہے. دوسری بات، جو ہم سے لوگ متعلق ہیں، باقاعدہ ملازم ہیں، ان کے لیے تنخواہ کا سلسلہ ہے تو وہ تو چل رہا ہے سلسلہ. بات ہو رہی ہے فنکاروں کی. فنکاروں کو میرا خیال ہے کہ صرف یہ جو آپ کے دو میڈیا ہیں، ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن، وہ جو کسی بھی اس پہ کام کرتے ہوں، میں پرائیویٹ میڈیا میں پرائیویٹ ڈراموں کی بات نہیں کر رہا ہوں جو مختلف پبلسٹی والے لوگ بنا رہے ہیں، مختلف مارکیٹنگ والے لوگ بنا رہے ہیں، وہ ان کی بات نہیں کر رہا. میں ان کی بات کر رہا ہوں جو مختلف شوز میں لوگ آتے ہیں، سوائے اس کے کہ ہائیلی پیڈ جو لوگ ہوں، وہ جو ان کے اینکر ہیں، ان کی بات نہیں کر رہا. لیکن اوورآل اگر دیکھا جائے تو ہر طرف صورتحال اس طرح سے ہے کہ صرف فنکار ہی نہیں، میرا خیال ہے زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والا آدمی خاص طور پہ کرونا سے بہت متاثر ہوا ہے، اور اس کی وجہ سے اس کے لیے خاصے مسائل پیدا ہوئے ہیں. بالکل. ابھی اعجاز جو بات کر رہے تھے بالکل ٹھیک بات کر رہے تھے. اب جو بات یہ کہہ رہے تھے کہ 120 روپے سے 350 تک گیا ہے، وہ 2 لاکھ والے کے لیے بھی اتنا ہی مشکل ہو رہی ہے. وہ 10,000 والے کے لیے تو ناممکن ہو گیا نا، وہ ایک چمچ ہی خریدنے اب جائے کلو کی بجائے، جو اس کی حالت ہے. تو وہ 3.5 کیوں ہو؟ یا تو آپ اس کا آدمی جو ہمارے لوگ ہیں ان کا جو ذرائع آمدن ہے اتنے بڑا ہے، جو کہ بہت مشکل ہے اس وقت صورتحال جو ہے، یا پھر ان کا جو ریٹس ہیں وہ اس حد تک رکھیں کہ ایک عام آدمی کی پہنچ تک رہے. یہ حالت واقعی، گھی کا تو ایک نام ہم لے رہے ہیں نا، باقی جو باقی معاملات بھی اسی طرح ہیں. صارفین جو بھی آپ اشیاء خورد و نوش کی بات کرتے ہیں، نہیں ہم لگژریز کی بات کرتے ہیں، ہم بات کرتے ہیں اس کی. تو یہ واقعی افسوسناک بھی اور تکلیف دہ بات ہے کہ اس وقت مہنگائی کا ایک طوفان ہے جو لوگوں کے لیے بہت بڑی مصیبت ہے. سنگرز کو کیا مشکلات درپیش آ رہی ہیں اس حکومت کے دور؟ کیا پرابلمز آ رہی؟ تو آپ سنگر اتحاد مختلف ایسوسیشن کی نمائندگی بھی کرتے ہیں اعجاز رائی صاحب. دیکھیں جی، اب پہلے جو کیسٹ کا دور تھا تو اس وقت آپ اندازہ لگائیں، میں نے 3 لاکھ اور بڑے فنکاروں نے 15 لاکھ روپیہ بھی کیسٹ کر لیا ہے. میں 3-3.5 لاکھ روپیہ تو میں لیتا تھا اس دور میں.
जो आज के 10 लाख के बराबर है। तो आप ये अंदाज़ा लगाएं कि अब हमें पैसे खर्च करने पड़ते हैं अपनी वीडियो बनाने के लिए और ऑडियो बनाने के लिए, हमें खुद पैसे देने पड़ते हैं। और एक कंपनियां ऐसी हैं जो पहले ऑडियो का काम करती थी, अब उन्होंने यूट्यूब चैनल बना लिए हैं, वो उधर से भी कमा रहे हैं और आपसे भी ले रहे हैं। खान साहब, मैं इसी बात को आगे बढ़ाऊंगा, मुझे एक ब्रेक की तरफ जाना है। इसी पे हम थोड़ी सी बात करेंगे कि प्राइवेट कंपनियां जो हैं वो फनकारों का खून चूसने पर क्यों तुली हुई हैं। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद, देखते रहिए टी विद सज्जाद खोखर, ओनली ऑन एन न्यूज़ HD पर। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं टीवी सज्जाद खोखर एन न्यूज़ HD पर, और आज हमारे मेहमान हैं मुमताज़ ब्रॉडकास्टर, स्टेशन डायरेक्टर रेडियो पाकिस्तान आसिफ खान खेतरान, और हमारे वसीब के बहुत ही मारूफ और मीठे सिंगर इजाज़ ज़राई। IT विद सज्जाद खोखर मौजूद हैं। आसिफ भाई, हम बात कर रहे थे अभी जब इजाज़ साहब से कि फ़नकार को अब जेब से पैसे लगाने पड़ते हैं। कंपनियां जो रिलीज़ कर रही हैं इनके गाने, वो भी कहती हैं जी आप बना के दें, यानी कंपनियां वो इधर से भी कमा रही हैं उधर से भी कमा रही हैं। तो हमारा फनकार जो है, क्या वजूहत है आपके ख्याल में कि दिन ब दिन जो है वो ज़बू हाली का शिकार होता जा रहा है? बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि कभी जब आप एक हमारे बहुत अच्छे इदारे जो कैसेट रिकॉर्डिंग करते थे या बाद में उसको CD की शक्ल देते थे, इवन वीडियो बनाते थे, तो वो बाकायदा पे करते थे आर्टिस्ट को। और आज आलम ये है कि बाकायदा तौर पे आपको कहा जाता है कि जी हम आपका एल्बम उस वक्त करेंगे। उसमें थोड़ा सा हमारे उन फनकारों ने ज़्यादती की है जो बिल्कुल फनकार नहीं थे, शौक़ था उनको, पैसे वाले घरानों से ताल्लुक़ रखते थे। उन्होंने कहा कि जी हाँ, हमसे पैसे ले लें और हमें गवा लें। लेकिन उसमें नुकसान ये हुआ है कि आपको फिर अच्छा म्यूज़िक नहीं, अभी हम जब शुरू में बात कर रहे थे कि अच्छे म्यूज़िक, उसमें एक वजह ये भी है। और जुल्म ये हो रहा है कि वो इधर से भी पैसे लेते हैं और फिर जब अपना सोशल मीडिया पे या यूट्यूब पे या फेसबुक के पेज पे जब डालते हैं तो उस पर भी कमाई करते हैं। फनकार बेचारा दोनों तरफ से मार खा रहा है। सिर्फ कुछ इदारे थे जो गवर्नमेंट की तरफ से थे, वो उसको पे करते थे। वो भले इतनी पेमेंट इतनी बड़ी नहीं है, मैं आज भी उसका इतराफ़ करता हूँ, लेकिन कम से कम पैसे देते तो थे। अब तो आपका जो प्राइवेट मीडिया है वो तक कहता है कि जो आप अगर कोई आइटम रिकॉर्ड करके लाए हैं तो उसको भी हम उस वक्त नशर करेंगे जब आप हमें पेमेंट करेंगे। आपने अगर आइटम रिकॉर्ड भी कर लिया या मेरा कॉपीराइट देंगे कि हमारे पास रह जाए, तो ये सूरत हाल फनकार के लिए तो वाकई नुकसानदेह है। और न सिर्फ ये है कि ना उसको प्रमोशन मिल रही है, बल्कि उसके घर का चूल्हा भी ठंडा पड़ा है। शौकिया फनकारों ने मत मार दी। शौकिया भी वो जो बड़े घरानों से ताल्लुक़ रखते थे, जिनको जो मतलब सिर्फ आप इसकी बात करते हैं, फनकार में तो सारे शोबे आते हैं। इसी तरह अब आप ये देख लीजिए कि आज बहुत कम अच्छे शायर पैदा हो रहे हैं। ज़्यादा शायर, कल कितनी किताबें आती थी शायरी की, आज कितनी आ रही हैं और उसमें कितने जेन्युइन हैं। इसलिए कि मेरे पास पैसे हैं, मैं तुकबंदी कर लेता हूँ तो मेरी तो 10 किताबें आप पढ़ सकते हैं, इसलिए कि मैं छपवा सकता हूँ। एक बहुत अच्छा शायर है, वो
کتاب نہیں چھپوا سکتا تو شاید لوگ اسے نہیں جانتے ہوں گے. اسی طرح فنکار کے ساتھ بھی ہے کہ وہ اگر بہت اچھا فنکار ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری یہ مٹی زرخیز نہیں ہے؟ اس مٹی نے کتنے فنکار دیے ہیں آپ کے پورے پاکستان کو نہیں, پوری دنیا میں انہوں نے نام روشن کیا. میں نے ایک آدھ کا نام ابھی لیا تھا. تو وہ فنکار کیا آج پیدا نہیں ہو رہے, لیکن کیا ہے ان کے پاس آگے بڑھنے کے وہ مواقع ہی نہیں ہیں کہ وہ دنیا کے سامنے آ سکیں اور اپنے اس فن کے ذریعے. صرف گانے ہی نہیں, فن کی ہم بات کر رہے ہیں, آپ کے تو بہت سارے ساز ختم ہو گئے ہیں, آپ کے سازکار ختم ہو گئے ہیں. آپ کتنے لوگوں کے پاس آپ نے سارنگی دیکھی ہوگی, ستار بجانے والے کوئی ایک بندے کا نام مجھے آپ بتا دیں پاکستان ملتان میں, لاہور میں شاید کوئی ایک آدھ بچا ہو. اسی طرح اور جو ہے آپ کا ہارمونیم تک ختم ہوتا جا رہا ہے آپ کا, وہ اس کی وجہ سے جو موبائل پہ آ رہا ہے آپ جو وائلن آپ کا ختم ہو گیا ہے. کون ہے؟ یہی لوگ تھے جو بجایا کرتے تھے, آپ وہ نہیں بجاتے اس لیے کہ وہ بجانے سے فائدہ نہیں ہے ان کو. آپ شادیوں میں ہم جاتے ہیں تو وہاں تو ڈیک چل رہا ہوتا ہے, اس پہ آپ اپنے موبائل سے کنیکٹ کر کے آپ گانا چلا رہے ہوتے ہیں, میوزک والا کو تو کوئی سنتا ہی نہیں. گانے والے کو سنتے نہیں, وہ خود بیچارے نے. راہی صاحب, کیسٹ کا دور زیادہ اچھا تھا فنکار کے لیے یا آج کا دور زیادہ اچھا ہے؟ کیسٹ کا دور, اس وقت لوگ کراچی سے ہمیں دیکھنے کے لیے آتے تھے. جب تصویر دیکھتے تھے کیسٹ کی, بھائی اس بندے سے ملنا ہے, اس فنکار سے ملنا ہے, وہ وہاں سے سفر کرتے تھے اور یہاں ملتان ہمیں دیکھنے کے لیے آتے تھے. تو خواتین زیادہ ہوتی تھیں؟ خواتین بھی بہت ساری, خواتین تو بہت ساری ہوتی تھی نا, تو وہ تو پرائیویسی والی بات ہے, وہ اکیلے میں آپ سے بات کروں گا. تو اس میں ابھی مسئلہ ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم ایک التجا کرنا چاہ رہے ہیں گورنمنٹ سے کہ یہ جو کمپنیاں ہیں جنہوں نے یوٹیوب چینل بنائے ہوئے ہیں اور فنکاروں کو بلیک میل کر رہی ہیں, میلنگ کر رہی ہیں, تو ان کو پلیز یہ روکیں اور ہر فنکار اپنا چینل بنائے, تاکہ وہ جو پیسے وہ کمپنیاں لاکھوں روپے کما رہی ہیں وہ فنکار بنا سکتا ہے, بنا سکتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ایک کمپنی والا آ جاتا ہے, بھائی میں تمہیں میرے ساتھ 5 سال کا ایگریمنٹ کرو, میں تمہیں یہ دے دوں گا. بعد میں 1 سال بعد وہ 10,000 کا چیک کہتا ہے, جی 10,000 آپ کے بنتے ہیں, یہ لے لیں. 5 سال کا اس نے ایگریمنٹ بھی پہلے لکھوا لی. بھولے فنکار ہیں, کوئی تھوڑے سارے پڑھے لکھے تھوڑے ہوتے ہیں, کچھ ان پڑھ بھی ہیں. میں نے اس دن کوثر جاپانی کا پیج دیکھا اور 1 منٹ میں کئی ہزار لوگ آ گئے, ان کا اپنا یوٹیوب چینل ہے. اسی طرح آپ کا بھی. ہمارے ہاں فنکار بھی تو کہتے ہیں نا کہ بس پکی پکائی جو ہے نا وہ تیار کر کے ہم اس کی گود میں ڈال دیں. نہیں, بات یہ نہیں ہے. ابھی یوٹیوب پہ جو جنہوں نے چینل بنائے ہوئے ہیں, جس کمپنی نے چینل بنائے ہوئے ہیں, وہ جو جیسے خان صاحب فرما رہے تھے کہ کچھ فنکار ایسے, فنکار انہیں نہیں کہنا چاہیے, ایسے لوگ ہیں جو گانا نہیں جانتے لیکن پیسے دے کے وہ گانا بناتے ہیں اور یوٹیوب پہ چڑھانے کے لیے وہ کمپنیوں کو پیسے دیتے ہیں. ابھی ایسے ایسے فنکار بھی ہیں جو جنہیں فنکار نہیں کہنا چاہیے, وہ 10-10, 20-20, 30-30 ہزار روپیہ چینل والے وہ کمپنی والوں کو دیتے ہیں کہ ہمارا گانا یہ ریلیز کر دو, ویورز ہمیں لوگ ہمیں جانا. آصف بھی سوشل میڈیا, ڈیجیٹل میڈیا اور باقی مین سٹریم میڈیا, اس سارے میڈیا کی موجودگی میں ہمارا ٹھیٹھ کلچر کہاں سروائیو کر رہا ہے, کہاں کھڑا ہوا ہے؟ جیسے پہلے ابھی آپ نے بتایا کہ بہت سارے ہمارے ساز جو ہیں وہ ختم ہوتے جا رہے ہیں, ڈھوتے جا رہے ہیں, تو ہمارا جو کلچر تھا, جو ورثہ تھا, وہ کہاں کھڑا ہوا ہے؟ جی, پروگرام کے آغاز میں بھی ہم نے یہ بات کی تھی کہ ہم ثقافت پہ بات کریں گے. سوشل میڈیا نے, اور خاص طور پہ اب دیکھا جائے تو سوشل میڈیا کا ساری کی ساری چیزیں اس میں جو بھی شامل ہیں, ان کو دیکھا جائے تو آپ کے ایک سیٹ میں آ گئے. اس سیٹ نے آپ کو دراصل اکیلا کر دیا ہے. آپ کا جو کلچر ہے, جو آپ کی ثقافت ہے, جو آپ کی تہذیب ہے, وہ ہے میل جول کے ساتھ. میں آپ سے ملوں گا, آپ کی بات سنوں گا, آپ کا رہن سہن دیکھوں گا, آپ کے ساتھ ساتھ جو باقی میرے ساتھ رہتے ہیں. وہ دیہات, ہم تو دیہات کی مثال دیا کرتے تھے کہ شہروں میں لوگوں کا آپس میں اتنا انٹریکشن نہیں ہے. اب دیہات میں بھی یہ صورتحال نہیں رہی. جب مجھے ایک دوسرے سے ملنے کا موقع ہی نہیں مل رہا, مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ ہاں ان کے یہاں کیا صورتحال چل رہی ہے. یہی آپ اور میں, چلیں ہم بہت قدیم نہ صحیح لیکن آج کی نسل سے تو بہت پہلے کے ہیں نا, یہی ہمارے ہاں شادی بیاہ یا خدا نخواستہ کسی کے ہاں فوت کی, یہ سارے سلسلے ہوتے تھے. تو لوگوں کا جو اس وقت ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکشن تھا, جا کے اس میں شامل ہونا تھا, اس کو دیکھ لیں اور آج سے دیکھ لیں.
चीज़ें तो यही है ना कि जब हम शादियों का सिलसिला होता था तो उस पर किस किस तरीके से उस खुशी को वो किया जाता था। अब कार्ड देख के, अब कार्ड भी नहीं रहा मेरे ख्याल में, अब तो सिर्फ आपको मैसेज आता है व्हाट्सएप पे कि जी फलां दिन शादी है और आप गए और लिफाफा फेंका और वापस आ गए, हाँ जी वो चिट्ठी कुकर पकी पई है तो बस ये है वो है, इस टाइप की बीमारी में दे दी भी है। ठीक है ना जी। अच्छा, खुदा न खास्ता सब ने जाना है, वहाँ भी यही है कि टाइम एग्जैक्ट टाइम पे पहुँचना है, बस वहाँ खड़े होके दुआ मांगनी और फिर उसके बाद गायब हो जाना है। कोशिश ये करनी है कि पसमंदगान में से किसी को शक्ल दिखा लें कि हम आए थे। बिल्कुल ऐसे वो जो 70 थी। अच्छा, मैं इन दो बातों को क्यों लेके आपसे बात कर रहा हूँ, इससे सारी रिवायात जुड़ी हैं, सारी चीज़ें इसके साथ जुड़ी हुई थी। वो सारा कल्चर, वो सारा सकाफत, मतलब आपके यहाँ मेहमान आया है तो पूरी बस्ती का मेहमान है। इवन आपके शहरों में बैठक हुआ करती थी, अब जिनको अब ड्राइंग रूम भी वो अंदर चला गया है और वो भी अब इस तरह की सूरत हाल नहीं रही। डेरे या विसाख उसकी बातें तो हो ही ख़त्म गई है ना। आप और मैं देहात में जाने का हमें बहुत ज़्यादा इत्तेफाक अब भी रहता है। बिल्कुल ऐसे। अब क्या वो देहात वो रहे हैं जो आज से लगता ही नहीं। 25-30 साल पहले थे। तो अब वो कल्चर की जो शक्ल बनती जा रही है, कुछ मादी इस तरह के अब हमारे यहाँ मसाइल पैदा हो गए हैं कि इंसान के साथ आपके यहाँ माशाल्लाह आपके साहबजादे हैं, मेरे साहबजादे हैं, क्या उन्होंने वो चोटें खाई हैं कच्ची ज़मीन पे खेलते हुए, जो हमने खाई और जिससे हमें अच्छा लगा? वो तो मेरी मिसेज बच्चों को बाहर नहीं जाने देती थी जब छोटे थे। खुदा ना खास्ता एक आदमी के जहन में खौफ है, अल्लाह ना करे कोई ऐसी बात हो जाए। वो जब तक हम तो रात रात घूमते रहते थे, हमारे घर वालों को परवाह नहीं होती थी, पता था अगर यहाँ नहीं है चाचा रहीम होंगे गारो सन राय साहब क्या सुने दे पे बड़ा खूबसूरत एक शाकिर शुजाबादी साहब का कलाम। कल ख्वाब डिठमू जो मर गया हुसन दे शाहो खरैत दियोचा। ये वेला हर कहते हैं खान से वाह वाह, हुसन दे शाहो खरैत दियोचा, गरीब लोग दुआ करे नजूर सादा न कर जिलहाने वाले सुखाली तक क्या करे सू। भला फकीरा देखोल क्या है, वफा दी कीमत न मंग घिनाए। मैं भाण पुराना जंगल दा कै रुल गए दी मंजिल हाँ, जदी आपस विच ना बने आवे ऊ घोट दी फिक्की खिल हाँ। जी कुछ शाकिर चित के सटने दिन बेकार मुसाग दी छिल हाँ, जद मेल च खीसे खाली हिन ऊ बाल गरीब दा दिल हाँ। भला फकीरा दे कोल क्या है, वफा दी कीमत न मंग घिनाए। वडी वडाई हाँ करे सोचा जिंदड़ी अपनी फिदा करे सो। नजूर सादा न कर जिलहाने वाले सुखाली तक क्या करे सो। भला फकीरा दे कौल क्या है। बड़ा खूबसूरत शेर खान साहब। जे सुख न दे वो तालुक चले वो, कोई निशानी तकोल होवे। जे सुख न दे वो तालुक चले वो, कोई निशानी तकोल रहवे। गले फुपा के चसीन ले सोना दिल तो अमलक जुदा करे सो। नजूर सादा न कर जिलहाने वाले सुखाली तक क्या करे सो। हुसन दे शाह खरैत दियोचा, गरीब लोग दुआ करे सो। गरीब लोग दुआ करे सो। वाह जी वाह, वाह जी वाह, बहुत मेहरबानी। इजाज़ राय साहब, एक ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है।
अभी एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस आते हैं, तो अब बातचीत को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे। हमारे सकाफती विरसे की सूरत हाल पे हम बात करेंगे कि हमारा जो सकाफती असासा है, हमारा जो सकाफती विरसा है, उसे हम जदीद डिजिटल मीडिया या सोशल मीडिया के ज़रिए प्रमोट क्यों नहीं करना चाहते। इस पे बात होती है। मिलते हैं ब्रेक के बाद। इमरान खान, आपको हमने वोट दिए हैं, नियाजी साहब हमारे बारे सोचें। चूँकि यहाँ पे डेजर्ट एरिया है, एक ही फसल होती है लोगों की साल में, और ज़रिया माश उसी पे चल। सूबे में ये मनाया जा रहा है और इसमें जो हमारे शहीद होते हैं उनको हम उनकी याद में ये मनाया साथ ही ये गुजारिश करूँगा कि जिस तरह से हमेशा जोश व जज्बे से मनाते हैं 14 अगस्त, इस दफ़ा भी मनाया जाए। कॉलेजेस हैं, हमारे जो स्कूल्स हैं, ये सब मिलकर ये कर रहे हैं और ये जो विजन है इमरान खान साहब का सरसब्ज पाकिस्तान पंजाब इमरजेंसी सर्विस और दूसरे अजला की तरह हमारे ज़िला लिया में भी ये मुहिम ज़ोर शोर से जारी है। आर्मी को और तरक्कियाँ दें, उनको दुश्मन नीस्त व नाबूद हों। कोई आला अफसर आए और इस मुल्क को आगे संभाले, कंट्रोल करे, क्योंकि आर्मी के अलावा हमें कभी भी सहूलत नहीं मिली। जान जान पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान। इतवार की शाम 7:05 पर। जी वेलकम बैक। आप देख रहे हैं टी विद सजाद कोकर एंड न्यूज़ HD पर, और आज हमारे साथ हमारे मेहमान इजाज़ राही और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुल्क के नामवर और सीनियर ब्रॉडकास्टर आसिफ खान खेतरान साहब। आसिफ साहब, क्यों हम सोशल मीडिया का नेगेटिव इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं? क्या हम इस सोशल मीडिया के ज़रिए, डिजिटल मीडिया के ज़रिए अपने कल्चर को, अपने सकाफ़त को प्रमोट नहीं कर सकते? यकीनन कर सकते हैं। असल बात मैं आपको अर्ज़ करूं कि बहुत सारी डिस्ट्रक्शन वाली जो चीज़ें हैं, वो बनाने वाले ने कभी ये नहीं सोचा होगा कि मैं इस तरह की चीज़ें बना रहा हूं तो इससे इंसानियत को कोई नुकसान होगा। सोशल मीडिया तो वैसे इंसान की मिलाने के लिए, इंसान को बेहतरी की तरफ लाने के लिए इंट्रोड्यूस हुआ है। और मैं आपको अर्ज़ करूं कि मेरे बहुत सारे दोस्त जो यूनिवर्सिटी के ज़माने में, 80s के ज़माने के लोग थे, इसी सोशल मीडिया की वजह से मुझे अब जाके उनसे मुलाकात हुई है। वो बिछड़ गए थे, अब जाके उनसे राब्ता हुआ है। कोई किसी और मुल्क में जा बसा, कोई किसी और शहर में जा बसा। उस वक्त एक दूसरे के साथ तो इतनी राब्ते की सूरत नहीं थी। असल बात है आप किसी चीज़ का इस्तेमाल किस तरह से करते हैं, और ये है आपकी बेसिकली बुनियादी तौर पे ये है आपकी तरबियत। अब हम अगर इसको थोड़ा सा एक और तरफ हम बात करें, क्या जो रोड पे ट्रैफिक चल रही है और इस पे एक्सीडेंट हो रहे हैं, तो क्या ये ट्रैफिक इसलिए बनाई गई है कि इसमें एक्सीडेंट हो? चलाने वाले ही जो उसको इस्तेमाल कर रहे हैं वो इसका मौजिब बन रहे हैं ना। तो ये भी एक कह लीजिए ट्रैफिक है जो एक दूसरे को एक दूसरे के साथ मिला रही है। वो एक शहर से दूसरा शहर है, एक मुल्क से दूसरा मुल्क है, एक गांव से दूसरा गांव है। अब आपका मैं नहीं समझता कि जिनको अब हम गांव कहते हैं वहाँ भी आपके ये सोशल मीडिया की चीज़ें वहाँ तक नहीं पहुँची हुई होंगी। हमारे आपके सबके रास्ते में सारे लोग हैं।
تو کیا ہم اس کا استعمال ہم مجھ سے لے کے میرا ہر وہ ساتھی جو ہمیں اس وقت دیکھ رہا ہے, جو ہمیں سن رہا ہے, تو کیا اس کی یہ ذمہ داری نہیں ہے؟ آپ آج دیکھیے, مجھے کسی وقت یقین کریں میں فیڈ اپ ہو جاتا ہوں کہ ہم فیس بک پہ میں اس کی زیادہ اگر جس پہ زیادہ یوزر کہہ لیجیے ہیں کہ سیاست کو لے کے یا مذہب میں جو مختلف ہمارے دوسرے عقائد ہیں ان کو لے کے ہم اتنا آگے تک چلے جاتے ہیں کہ لگتا ہے کہ اگر کہیں ایک دوسرے کے سامنے آئے تو ایک دوسرے کو مار دیں, بجائے اس کے کہ ہم ان چیزوں کو ساتھ لے کے آئیں جس سے ہمیں احساس ہو کہ نہیں یار یہ باتیں اچھی نہیں ہیں, ہم نے ایک دوسرے کے خلاف اس طرح کی باتیں پھیلا کے ایک دوسرے سے دور کر دیا ہے. ہم بحیثیت مسلمان اگر دیکھیں تو اسلام دین ہی ایسا ہے جو ایک دوسرے کے ساتھ محبت کی بات کرتا ہے. پاکستان کی بات کریں تو سالمیت کے لیے ہم ایک دوسرے کے ساتھ ملنا چاہیے, یا ہمیں مختلف وہ چھوٹے چھوٹے مسائل, وہ چھوٹی چھوٹی باتیں جن کی وجہ سے ہمیں ہمارے دل میں ایک دوسرے کے خلاف, الیکشن ہوتے ہیں, آپ کسی اور پارٹی کے ہیں, میں کسی, ہر ایک کی اپنی بات ہے, لیکن ہم اس کو اس طرح سے جذباتی ہو کے کر رہے ہوتے ہیں کہ جیسے خدا نخواستہ ہم ایک دوسرے کو گولی مار دیں گے. بھائی ٹھیک ہے, میرا اپنا حق ہے, میں کسی گھر میں ہوتے ہوئے بھائی ایک دوسرے کے خلاف ووٹ دیتے ہیں تو کیا ہو گیا؟ والد بیٹے کی آپس میں ہے کہ ہم نے مخالف جماعت کو ووٹ دے دیا تو کیا ہو گیا بھائی؟ آپ نے اس کو اتنا جذباتیت میں کیوں لے لیا ہے؟ اسی طرح باقی سارے ایشوز ہیں, زمانے کے سارے ایشوز ہیں, یوٹیوب کی بات کریں آپ, انسٹاگرام کی بات کریں, باقی چیزوں, اگر آپ ان کو پازیٹیو لیں گے, ان کو آپ اگر مثبت انداز میں لیں گے تو یقیناً بہتری آئے گی, اگر آپ ان کو نیگیٹو لیں گے تو یقیناً آپ کے لیے نقصان دہ ہوگا. بالکل. رائی صاحب, آپ نے سنگر اتحاد بنایا, گلوکاروں کو ایک جگہ پر اکٹھا کرنے کی کوشش بھی کی تاکہ آپ کے مسائل اجاگر ہو سکے اور ان کے حل کے لیے کوئی اقدام کیا, کیا اس میں آپ کامیاب ہوئے؟ مسائل حل ہو رہے ہیں یا سنگر بھی آپس میں بہت زیادہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑے کو ترجیح دیتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ یہ ایک بہت بڑا جہاد ہے کہ ان میں اتحاد پیدا کرنا. اس اتحاد میں ہم نے انجمن گلوکاران ملتان پاکستان ایک تنظیم بنائی ہے جن میں ملتان اور پاکستان کے فنکار گلوکار جو ہیں, اسپیشل گلوکار جو آرکسٹرا بجاتے ہیں وہ اس تنظیم میں شامل ہیں. تو اس کے لیے ابھی ابتدا ہے, اکٹھا کر رہے ہیں ان تمام دوستوں کو, پاکستان کے سارے گلوکاروں کو اور جو آرکسٹرا کے جو بجانے والے ہیں. تو انشاءاللہ جو کچھ ہو سکتا ہے ہم لوگوں سے آپ کے تعاون سے چلیں گے انشاءاللہ. تو سنگرز کی کیا صورتحال ہے اس وقت؟ بہت بری صورت سنا ہے کہ انہوں نے اپنے دوسرے کوئی کام شروع کر دیے ہیں, کچھ لوگوں نے جو پروفیشنل گانے والے ہیں. جب دیکھیں جب بندہ بھوکا مرتا ہے پھر وہ کہتا ہے ڈوبتا ہوا بندہ تنکے کا سہارا تو لیتا ہے. کچھ فنکاروں نے ریڑیاں لگائی ہوئی ہیں, کچھ نے کپڑوں کی دکانیں بنائی ہوئی ہیں, کچھ فنکاروں نے مختلف سبزی کی دکانیں لگائی ہوئی ہیں. بس اس طریقے سے یہ کرونا میں 2-2.5 سال تو ہو چکے ہیں. اور ویسے بھی ساؤنڈ پہ پابندی جو یہ حکومت کو دیکھنا چاہیے. چلو کرونا نے مار دیا یار, آپ اپنی اسمبلی سے یہ بل تو ختم کرو. یہ جو ساؤنڈ ایکٹ لگایا ہوا ہے آپ نے فنکاروں کو آپ نے دہشت گردی کے خلاف یہ لگایا تھا جو ملک کے خلاف تقریریں کرتی تھی, اور ہم فنکاروں کو بھی ساتھ رگڑا لگا دیا. آپ خدا کے بندو تھوڑا سا تو آپ کے ساتھ کبھی کوئی واقعہ پیش آیا؟ میرے ساتھ واقعہ پیش آیا, میں نے تھانے میں ساؤنڈ لے گیا, میں نے تھانے سے ایسے جو محبت جانتا تھا اس نے واپس کر دیا. انہوں نے کہا رئیس صاحب آپ پروگرام کریں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ کر لیں. جس کی بنی ہوئی ہے وہ بچاؤ کر کے نکل جو جاتا ہے. بڑا فنکار ہے اس کی تو جس کو لوگ جانتے ہیں وہ بچ جاتے ہیں, جو چھوٹے فنکار ہیں ان کو رگڑا لگ جاتا ہے. آصف بھائی کیا کہیں گے؟ دیکھیں, میں آپ کو یاد ہوگا جب ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے, اب نہیں کہا جاتا, تو ہم کہا کرتے تھے کہ ریڈیو آہستہ آواز میں چلائیں. ہو سکتا ہے کہ آپ کے ساتھ والے کے گھر میں کوئی بیمار ہو, کوئی بچہ پڑھ رہا ہو, یا کوئی کسی اور کام میں عبادت کر رہا ہو, تو کسی اور کام میں مصروف ہو, تو آپ آواز کم کریں. ساؤنڈ ایکٹ ڈیفینیٹلی ایک ایسا ایکٹ ہے جس سے بہت ساری قباحتوں کو دور کرنے کے لیے اس کو لگایا گیا, لیکن اس کی کوئی شکل ایسی ضرور بنانی چاہیے کہ جس طرح سے آپ کسی ہال میں اگر بنا رہے ہیں, کسی جگہ پہ ہیں, تو اس کی آواز اتنی کم ہو کہ باقی جو ارد گرد کے لوگ ہیں وہ تنگ نہ ہوں. میں اس کے خلاف بھی ہوں, لیکن اس کی ایک لمیٹیشن ضرور ہونی چاہیے. لیکن اس کا استعمال تو بیچارے فنکاروں پر ہو رہا ہے زیادہ. وہی میں عرض کر رہا ہوں نا کہ اس ایکٹ کو ختم کرنا چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ایک شرط کے ساتھ کہ نہیں, آپ اس کی آواز آپ اس کا والیم اتنا رکھیں گے کہ باقی جو لوگ ہیں وہ اس سے ڈسٹرب نہ ہوں. اجازت ہے صاحب, آج کے پروگرام کا آخری گانا آپ سے سننا چاہیں گے. میں چاہوں گا کہ دوہڑے کے ساتھ
और डेडिकेशन ये आसिफ खान कितरान सबको। बिल्कुल इनकी कहानी है ये सारी। असा ढोली दी संगत दे काबिल नहीं, ओ जो सोहणिया दा सुल्तान होया, सुल्तान होया। ए खान साहब समझदे पैन, ओ दे वेख के नैन शराब गए, ओ दे वेख के नैन शराब गए, बस दिल पागल कुर्बान होया, कुर्बान होया। ओ दी जुल्फ सियाह दी कैद दे विच असा 16 साल गुजार दिते। वाह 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 वाह, शानदार, लंबी बजाते हैं। है। ओ दी जुल्फ सियाह दी है कैद दे विच असा 16 साल गुजार दिते। ओ बचपन तू मगरूर जिया असा कमलियां दी जिंद जान होया। ये राय साहब डोब के गाने पे होया। अरे खान साहब मेरे नाल है। ठीक है। ओ दी दीद मेरी मजबूरी है, असा थक मुक के पे सफर किते। ओ दी दीद मेरी मजबूरी है, असा थक मुक के पे सफर किते। ओदे शहर दे विच लवार सीधा मेरे नां दा शान ऐलान होया, ऐलान होया। असा ढोल दी संगत दे काबिल नहीं, ओ जो सोहणिया दा सुल्तान होया, सुल्तान होया। हो दे वेख के नैन शराब गए, बस दिल पागल कुर्बान होया, कुर्बान होया, कुर्बान होया, कुर्बान होया। वाह जी वाह वाह वाह, राय साहब थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आसिफ खान साहब थोड़ा सिर्फ मैसेज मैं चाहूँगा कि हमारे नाजरीन के लिए आपका मैसेज, और फिर मैं इजाज़त लूँगा। मैं दोस्तों से ये कहूँगा कि वाकई हालात कोरोना की वजह से और बाकी हालात की वजह से बहुत मुश्किल हैं, लेकिन हिम्मत ना हारे। मैं वो वाला लफ्ज़ नहीं कहता, मैं दिल से कह रहा हूँ कि एक ज़ात और है जो आपका हाथ पकड़ने के लिए हर वक्त मौजूद है। अल्लाह करे हमारे यहाँ से ये बीमारी और इस तरह के मसाइल ख़त्म हो, ताकि हम एक और बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार सकें। बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ खान कितरान साहब, बहुत शुक्रिया इजाज़ राय साहब, आप दोनों मेहमान आज हमारे पास तशरीफ़ लाए और हमारे नाजरीन से इंतहाई मुफीद गुफ्तगू की। और इजाज़ राय साहब आपने बड़े ज़बरदस्त ट्रैक सुने। आपके गाने सुनने के लिए तो बहुत वक्त चाहिए, हम इंशाल्लाह किसी दिन सिर्फ आपके साथ गानों का प्रोग्राम करेंगे। आप दोनों मेहमानों को शुक्रिया। नाजरीन, हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। हम कोशिश करते रहेंगे कि आपके लिए वो मेहमान लाएँ जिन्हें आप देखना चाहते हैं या जिन्हें आप सुनना चाहते हैं। फिलहाल टीवी सज्जाद खोखर से सज्जाद खोखर को इजाज़त दीजिएगा। अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।